नूरानी साहब की एक स्टोरी आई पनामा केस की जजमेंट से एक दिन पहले, और उन्होंने पूरी जजमेंट कोर्ट कर दी कमेटी ने, और उस अपने फ्रंट पेज, इनके अखबार के फ्रंट पेज के ऊपर आई और वो खबर बाउंस हुई। उसके ऊपर उन्हें तौहीन अदालत का नोटिस हुआ, उसके अंदर उन्होंने माफी मांगी, उन्होंने उसके अंदर अगले दिन अखबार में उसके ऊपर माफी मांगी। तो बात यह है, फ्रीडम कम्स विद रिस्पॉन्सिबिलिटी। ये नहीं हो सकता कि हम सिर्फ ये कहें कि रिस्ट्रिक्शन है। अच्छा, नूरानी साहब की जो आपने स्टोरी बात की, दैट वाज अ रॉन्ग स्टोरी और हमने माफी मांगी थी। जाहिर है गलती होती है, हम भी जर्नलिस्ट हैं, हमसे गलती होगी तो माफी मांगनी चाहिए हमें। अगर कानून वायलेट किया है तो हम तैयार हैं कि हमें आप एज पर लॉ जो पनिशमेंट है वो दें। मैं रियायत का तो कह नहीं, बिल्कुल हमें रियायत नहीं। सर अब मैं आपके एफिडेविट के ऊपर आता हूँ। सर आपने एक एफिडेविट छापा, आप कह रहे हैं वो आपकी इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म नहीं है, बट सर आपने बेस करके छापा, और उस बेसिक्स ये थी कि आपने कहा मेरी उनसे बात हुई, और उसके बाद आपने एक वीलॉग की। आप ये कह रहे थे कि उसके अंदर मैंने उनसे वर्जन लिया, उनको व्हाट्सएप पे मेरी आवाज क्लियर नहीं आ रही। उसके बाद आपने कहा कि उनका एक और नंबर से मुझे आया, जो आप कह रहे हैं ठीक है, नोबडी नोज़ वो उनका नंबर भी है कि नहीं है। शायद उसके अंदर क्योंकि सीक्वेंस देखें, असल चीज ये नहीं होती कि वो इवेंट देखा जाता है, वो सीक्वेंस देखा जाता है। कि पहले स्टोरी छापी जाती है कि एक जस्टिस साहब के ऑडियो लीक की जाती है कि ये इस तरह बैठे थे, उनको वहां बुलाया गया था। मुझे याद है कि उन्होंने मेरे सामने एक बंदे को फोन किया था, उसके बाद पे ये फैसला आया था। कि जो खबर है ना, अगर उसका कंटेंट चैलेंज हो जाए ना, कि एक बंदा कह रहा है, मैं कोट करता हूं कि मेरे भाई ने ये बात की है, और मेरे भाई का आके क्या, मैंने तो ये बात ही नहीं की। मैं जो ऑडियो देता हूं वो बोगस डिक्लेयर हो जाती है, जो एफिडेविट दे देता हूं वो चैलेंज हो जाता है, वो तो ताले के अंदर पड़ा हुआ है। तो फिर क्या है एफिडेविट्स की मैं आपको बताऊं कि एक एक चीज हम जाहिर है, हम जर्नलिस्ट हैं, हमें पता होता है कि जितनी स्टोरी सेंसिटिव होगी उतने ज्यादा हम शूट हमारे होते हैं। और लेट मी श्योर यू, उनके बेटे ने कंफर्म किया, तो उसकी बेटी को नहीं बात कर रहे, दवाई तो कमिश्नर और कमिश्नर पाकिस्तान का और कमिश्नर नहीं था, लंदन का और कमिश्नर है, उसने कंफर्म किया कि ये वही वाला एफिडेविट है। सो अच्छा, उन्होंने ये नहीं कहा था शहीन साहब ने ये कहा था कि मैंने खबरें नहीं पढ़ी कि ये क्या मेरा एफिडेविट क्या था। इंशाल्लाह ताला चले वो सामने आ जाएगी और वहां आप पकड़ सकते हैं मुझे। लेकिन मैं बताऊं, आई रेड इट आउट। उन्होंने मुझे मैसेज भेजा कि जो आपने मुझे कंटेंट पढ़ के सुनाया, मेरे पास मैसेज भी सेव है, उसको मैं कंफर्म करता हूँ। सर मैं आपको बात बता रहा हूँ, अच्छा एक बंदे को 3 साल पुरानी उसको स्टोरी याद है, और उसे 15 दिन की ये स्टोरी याद है, उसे एफिडेविट में क्या लिखा है, देखिए मैं हम खबर खराब कर दें, ये जवाब बोल देंगे, मैं तो नहीं दे सकता ना। अच्छा एक बात बताऊँ, टाइमिंग आपने बात की टाइमिंग, और जाहिर है ये अक्सर निजाम हम साहब में लगता है कि जी ये क्या टाइमिंग। देखें आपके पास स्टोरी आई, आपको स्टोरी देनी है, मैंने दे दी। अब मैं सिर्फ आपके लिए कह रहा हूँ और आपके लिए भी, क्योंकि हमें पीएमएलएन के लोग भी बैठे हैं, पीटीआई डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज थे। कोई 3-4 महीने पहले मैंने खबर दी कि मियां नवाज शरीफ साहब ने एक रेफरेंस तैयार किया था साकिब निसार साहब के अगेंस्ट की, उनको हमने रिमूव करना है चीफ जस्टिस। वो स्टोरी छपी, जितने भी व्यूज थे मैंने ले लिए सारा कुछ। उस पे जाहिर है पीएमएल के हमारे कुछ दोस्त नाराज थे। मुझे एक मैसेज ये मिला कि आपने ये एस्टेब्लिशमेंट की कहने पर स्टोरी की। सो कभी ये होता है, कभी ये होता है, और ये हमारे लिए बस सबसे बड़ी देखें। और मैं ये आपका राइट है, वैसे आपके जो मर्जी इल्जाम लगाते हैं, लेकिन वी विल ऑलवेज मेक यू कंफ्यूज रिगार्डिंग आवर रोल, क्योंकि हम हर किस्म की स्टोरी। शमीर साहब का भी एफिडेविट दिया 3 महीने पहले, मैंने शमीर साहब के अंदर स्टोरी दी कि इन्होंने किस तरीके से एज 2 पेंशन ले रहे हैं, और किस तरीके से जब चीफ जस्टिस वहां से ये फारिग हुए तो इन्होंने मतलब है कि गलत तरीके से ये और बाकी अपने फैसलों के जरिए इन्होंने बहुत बड़ी अमाउंट मतलब है कि आपकी पेंशन की आ गई और गाड़ी यही तो चीज है। आप वो स्टोरी कर रहे हैं उस बंदे की, ये क्रेडिट ये बात नहीं है, और उस क्रेडिबिलिटी वाले आदमी के इल्जामात आप छाप देते हैं। आप जो है ना, देखें आप कैपिटल वन टीवी की वीडियोस देखने के लिए आज ही चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिए, हमारा फेसबुक पेज लाइक और फॉलो कीजिए ताकि हमारी हर नई वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। शुक्रिया।
ہے کیونکہ انہوں نے جانا ہے. میں ایک سیکنڈ وہ ایک ہمارے چیف جسٹس پاکستان کے اگینسٹ تھا, تو باقی اس میں جو سینسٹیو پارٹ تھے ڈیفینیٹلی بینگ اے ریسپانسبل جرنلسٹ وہ چیزیں شاید نہیں کی, اور دونوں سائڈ سے میں نے بات کی, شیون صاحب سے بھی بات ہو کی, صاحب سے بھی بات ہو گئی, لیکن اینی ہاؤ پھر میں تو ایکسپیکٹ, یہ تو میرا جرنلسٹک رول تھا جو میں پورا کر کے ختم کر دیا. پھر اگین ظاہر آئی ایم اے سٹیزن آف دس کنٹری, ایکسپیکٹ یہ کر رہا تھا کہ ظاہر ہے یہ چیزیں ہیں کہ جن کے اوپر انکوائری ہونی چاہیے. یہ جو پشنگ انڈر رنگ والی پالیسی ہے ہماری, یہ نہیں چلنا چاہیے. یہ میں ویسے علوم عدالت کو بھی کہا, بات کرنے کا موقع نہیں تھا, لیکن میں نے ان کو کہا جو میں نے جو کیا ہے میں نے عدالت کی عزت کے لیے کیا, ناٹ ٹو ڈیفیم ایوری ون, بیسیکلی عدالت کی عزت کے لیے کیا. بیکاز آپ اگر کارپیٹ کے نیچے چیزوں کو پش کرتے رہیں گے اور چیزوں کو آپ انکوائر نہیں کریں گے. اچھا انفارچونیٹلی وہاں پہ چلے جو میں ایکسپیکٹنگ کر رہا تھا کہ یعنی کنٹینٹ پروسیڈنگ اسٹارٹ ہوگی, جو کہ میں تیار ہوں اس کے لیے. اور پھر میں آپ کمیٹی میں سے آپ سب لوگوں سے بھی کہہ رہا ہوں کہ ظاہر آپ کا بھی رائٹ ہے اس چیز کے بارے میں وہاں پہ بھی کہا کہ جی آئی ایم سوللی رسپانسبل. میرے چیف ایڈیٹر جو ہمارے جو ریجنل ایڈیٹرز ہیں, میں کہتا ہوں کہ ان کی بات جو بھی اس کے کنسیکوینس ہیں, ظاہر دیکھیں ہم بھی قانون کے اندر کام کرتے ہیں. اگر میں نے کنٹینٹ کی تو میں کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے میرے خلاف وصول کرے, کوئی مسئلہ نہیں. آپ لوگ ہیں اگر میں نے لا کو بریک کیا, اگر میں نے ایتھکس کو بریک کیا, ہمارے جو اپنے جرنلسٹک ایتھکس ہے, آئی ایم ریڈی ٹو فیس اینی کنسیکوینس. اٹ واز اے سمپل اسٹوری بٹ سمپل فیکٹس تھے, نریشن آف فیکٹس, یہ فیکٹس ہیں یہ فیکٹس ہیں. تو اب یہ ہے کہ انفارچونیٹلی ایکسپیکٹ یہ کیا جاتا ہے کہ جی انکوائری ہو, اچھا کنٹینٹ آ گیا. ابھی شوکت صدیقی صاحب کی میں جب اسپیس کی بات کر رہا ہوں کیونکہ ہمیں اسپیس چاہیے ہوتی ہے, اور پھر ظاہر ہم پریسیڈنٹ کو فالو کرتے ہیں. شوکت صدیقی صاحب کا کیس بڑا وائٹل ہے میری اسٹوری سے ریلیٹڈ, اور یہ اسی زمانے کا ہے جس زمانے کے متعلق, جس 2018 جولائی کے متعلق جس میں ایفیڈیوٹ کو افیکٹ کیا گیا, جو مطلب ہے کہ وہ کلیم کرتے ہیں شیخ صاحب, جو ان کی ایلیگیشن کر لیں واٹ جو بھی آپ مان لیتے. اب دیکھیں کہ شوکت صدیقی صاحب جو ہے 12 جولائی یا 22 جولائی ان کی اسپیچ تھی, 12 یا 22 جو بھی جولائی 2018, وہ اسپیچ ہر ٹیلی ویژن چینل میں چلائی اور ہر اخبار میں چھپی, اور وہ اسپیچ ایز اگینسٹ دس ایفیڈیوٹ بہت زیادہ خطرناک تھی. مطلب جس لحاظ سے ہم دیکھتے ہیں, میں چونکہ ایون بینگ اے میڈیا پریکٹیشنر میں جن لمیٹیشن کی بات کر رہا ہوں, جن پریشرز کی بات کر رہا ہوں اس لحاظ سے, تو وہاں پہ تو کسی کبھی نہیں کہا گیا, ایک تو ورژنس بھی نہیں دیے گئے, وہاں پہ ظاہر اسپیچ اسی طرح سے چلائی گئی, اور اس اسپیچ کے اوپر ظاہر نہ پیمرا کو بھی اعتراض ہوا, نہ گورنمنٹ کو اعتراض ہوا, نہ عدالت کو اعتراض ہوا. تو میں ویسے سوچتا ہوں کہ یہ کس قسم کے مطلب کہ پک اینڈ چوز ہوتا ہے. احمد دورانی نے ایک اسٹوری کی, اور اس اسٹوری میں انہوں نے اس وقت کے جج صاحب کے سپریم کورٹ کے ان سے ٹیلی فون کر کے ان کا ورژن لیا. ان کا ورژن لیا تو دوسرے دن ان کو ہمیں کنٹینٹ پروسیڈنگ ہمارے ساتھ انیشیٹ ہو گئی کہ آپ نے جج کا ورژن کیوں دیا. اب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ بینگ اے جرنلسٹ کیا ہے. ورژن میں 50 کنٹینٹ ہوتی ہے, بغیر ورژن کی چیزیں چلتی ہیں اور بہت لیتھل ہوتی ہیں اس لحاظ سے, لیکن وہاں پہ کسی قسم کا آبجیکشن نہیں ہوتا. وہاں پہ یہ جس قسم کا ماحول ہے اس وقت پاکستان میں, مجھے کہتے ہیں سینس آپ انفارمیشن سے ریلیٹڈ ڈائریکٹی ہے, ان چیزوں کو میرے کیس کو میں جیسے آپ بتایا کہ مجھے کوئی فکر نہیں ہے کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ آئی ایم 100% شیور کہ ہم وہ کلین کریں گے عدالت کو. اور مجھے عدالت جن چیف جسٹس صاحب نے اس ایشو کو ٹیک اپ کیا اور ہمارے خلاف کنٹینٹ پروسیڈنگ اسٹارٹ کی, یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ آئی ہیو ویری ہائی ریگارڈ فار دیٹ پرسن. تو مجھے اس کا مسئلہ نہیں ہے. پرابلم یہ ہے کہ اوور آل ہمارے لیے کس قسم کے حالات ہیں جرنلزم کے لیے, پاکستان کے جرنلسٹ کے لیے, کہ آپ جو سچ لوگوں تک پہنچانا چاہیے. میں فیکٹس کی بات کر رہا ہوں, میں کامنٹس کی بات نہیں کر رہا, جو فیکٹس لوگوں تک پہنچنی چاہیے وہ نہیں پہنچ پاتے. یہ سب سے بڑا کنسرن. کیپٹل ون ٹی وی کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آج ہی چینل سبسکرائب کیجیے,
बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए, हमारा फेसबुक पेज लाइक और फॉलो कीजिए ताकि हमारी हर नई वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। शुक्रिया।